अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक ऑफिशियल के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाजिर खिदमत है। चैनल्स की सब्सक्राइब का कहना पड़ता है ज़रूर इस कॉन्टेक्स्ट में कि लेटेस्ट जो अपडेट की जाती हैं जब वो वीलॉग के ज़रिए यूट्यूब पे आती हैं, जब सब्सक्रिप्शन हो जाती है तो बड़ी आसानी से आप तक मेरी बात पहुंच पाती है। बेल आइकॉन को क्लिक कर देते हैं तो उससे एडवांटेज ये है कि जैसे ही वो फौरी तौर पर इतला मिल जाती है। 2-3 इशू हैं, ज़्यादा लंबी बात नहीं आज मैं फिर करना चाहता। आज राना सनाउल्लाह साहब को स्पेशल कोर्ट में पेश होना था ताकि फ़र्द जुर्म आयद हो सके, और वो एज़ यूजुअल, और यह बहुत पहले कह चुका था आपको कि वो बातें जितनी बजीकरा ने वीडियो की ट्रायल नहीं फेस करना, वो पॉलिटिकली और इदारों को मिलाइन करना, ये एक नॉर्मल पोजीशन रही है। और ये पिछली जितनी भी अगर आप देखें चीज़ें, उन सब में ये आम सी एक रूटीन रही है। कई टीवी प्रोग्राम में मैंने कहा, कई दफ़ा मैंने कहा, अगर केस नहीं करता तो अब फ़र्द जुर्म आयद कराए ना, रोज़ाना की बुनियाद पे। अभी राना सनाउल्लाह साहब आपके सामने हैं, शहबाज शरीफ साहब के साथ आए, वो एक बड़ा प्लान के साथ, जो कोई भी के मैं तो उसको ड्रामा ही समझता हूँ, लीगल चौक पे रोकना, और वो बैठ के यानी वो एक सोशल मीडिया पे एक भुचाल फैलाने की कोशिश करते हैं बातों में करने। और आज कौमी असम्बली का इजलास का बहाना बना के, मैं तो बहाना ही कहूँगा ना, कोर्ट की प्रोसीडिंग है, आराम से फ़र्द जुर्म आयद होती है यार आज। और जो बातें आप कह रहे हैं तो फौरी तौर पर तो सारा जो कह रहे हैं इल्ज़ाम ख़त्म हो जाने थे, भाग क्यों रहे हैं ट्रायल्स के से। और दूसरी खबर जो साथ है, शहबाज शरीफ साहब और हमजा को भी बुलाया है, और फ़र्द जुर्म आज आप ऑर्डर देख लें उसका कि इतने अरसे से फ़र्द जुर्म ये लोग नहीं आए, और बहाना ये बनाया जाता है, पोर्ट्रे ऐसा किया जाता है कि जनाब वो सबूत कोई नहीं है, कोई केस साबित नहीं कर सके हैं। और दूसरी तरफ कंडक्ट ये देख लें, कौम को कम से कम सच बताना चाहिए। कानून यही है, 265C के तहत कॉपियाँ जब मिल जाएं 7 दिन के अंदर फ़र्द जुर्म आयद होनी है। मैं भी यही करता हूँ, कई जगह फ़र्द जुर्म हम आयद नहीं होने देते, डिले करते हैं, कोई शहादत ज़ाया हो जाए या कोई भाग जाए लेकिन लॉ हैज़ टू टेक इट्स ओन कोर्स। ये एक नॉर्मल सी रूटीन की बातें हैं। ये सिर्फ पॉलिटिकल एक कैंपेन चलाई जा रही है इदारों को मिलाइन करने के हवाले से। इन्हें आगे बढ़ना चाहिए, आगे बढ़कर अदालत में खुद कहें ना फ़र्द जुर्म आयद करें, दरखास्तें दें। फ़र्द जुर्म आयद नहीं होते, टीवी पे आके कि सारे लोग, जैसे मरियम और जैसा के बारे में कह चुका हूँ, इदारों में बिला वजह, और इदारों को नोटिस लेना चाहिए कि ये बेबुनियाद बना के कि जी जुर्म साबित नहीं हो सका। भी 2 केसेस के अंदर एवनफील्ड और अल अजीज़िया पनामा की जेटी के कॉन्टेक्स्ट में नवाज शरीफ साहब को सज़ा सुनाई गई, उन्हीं में नाहल भी किए गए 10-10 साल के लिए। ये रिकॉर्ड की चीज़ें हैं। मरीम नवाज साहबा भी आपके सामने है केस को सामने रखते हुए, और ये इन्होंने तरीक़ाकार ये बना लिया है और कि ये फ़र्द जुर्म आयद नहीं होने दें। 265D सेक्शन पढ़ लीजिएगा। फ़र्द जुर्म जब आयद होगी तो ट्रायल चलेगा, फिर डे टू डे ट्रायल चले, और ताकि मंतकी जाम को पहुँचे। बेगुनाह है तो बरी हो जाएंगे, अगर गुनाहगार हैं तो फिर तो लॉ हैज़ टू टेक इट्स ओन कोर्स। फिर तो सज़ाएँ बड़ी वाज़ेह तौर पर हैं। और ख़ास तौर पर जो लेटेस्ट केस है एसेट बियॉन्ड मीन या मनी लॉन्ड्रिंग के कॉन्टेक्स्ट में, जिसमें राना सलाउल्लाह साहब ने अजीब सी मंतक पेश की कि मुलाजमों के नाम पे अकाउंट खुलवा लें। मैं पहले भी कह चुका हूँ, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट पढ़ ले 2010 का, वो है क्या? आप टैक्स चोरी का इशू नहीं है, ये ब्लैक मनी है, करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस के कॉन्टेक्स्ट में। तो कौम को असल हकायक तक पहुंचना चाहिए। ठीक है, सियासी आपकी वाबस्तगियां हैं, लेकिन हकायक उनसे बिल्कुल बरक्स है। इसमें कसूर हमारे नैब का है, कसूर हमारी हुकूमत का है कि वो बात सही बताती नहीं है और हकायक सही लाती नहीं है सामने, जिसकी वजह से ये सारी बातें, ये सारे मसाइल पेश होते हैं। दूसरा इशू जो है जस्टिस काजी फायज साहब का, अब वो कोर्ट के सामने एक जो बात चल रही है कि जो सदर ने रेफरेंस देना है कि वो माइंड अप्लाई करके देना है। मैं बैठ के 58(2)B देख रहा था, 58(2)B।
جہاں جہاں صدر نے اپنے اختیارات استعمال کرنے ہیں فار سرٹن ایکشنز، اسمبلیاں توڑنی ہیں جیسے میں عرض کر رہا ہوں، اسمبلی توڑنے کے لیے وہاں اپلیکیشن آف مائنڈ ہے. خواجہ احمد طارق رحیم کیس اور کئی 58(2) پہ بڑی واضح طور پر کہ اپلیکیشن آف مائنڈ کیسی ہونی ہے، آپ نے ڈسکریشن کیسے ایکسرسائز کرنی ہے، آپ نے ہوا میں باتیں نہیں کرنی ہیں، یہ ساری چیزیں تو کوئی شک نہیں. یہاں جو ہے ریفرنس آرٹیکل 209 کے تحت وہ تو صرف ایک ریفرنگ اتھارٹی اس کانٹیکس میں انفارمیشن دینی ہے. پھر آپ جو ریفرنس فائل کرنے ہیں اختیار تو سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس ہے، وہ اس کو مسترد کرے یا نہ مانے. جب وہ فائنل کر دے گی پھر اگلا پروسیس شروع ہونا ہے ڈی نوٹیفائی کرنے کے کانٹیکس میں. وہاں پر بیسیکلی جو اتھارٹی ہے سپریم جوڈیشل کونسل بہت بڑی باڈی ہے، کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے، اس نے تحقیق کر کے پھر فیصلہ کرنا ہے. اور میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ 2010 کا ہے. اب اس میں کیا آگے پیچھے جو چیزیں ہیں وہ ساری کچھ چیزوں کو سامنے رکھ کے بڑا سمپل سا سوال ہے، منی ٹریل کی بات ہو رہی ہے. آپ کی انکم ٹیکس ریٹرنز اگر دی ہیں، آپ نے خود دی ہیں یا آپ کے بچوں نے دی ہیں تو وہ سامنے رکھے. اگر خریدی ہیں تو ڈکلیئر کی ہیں تو سورس کیا ہے. اب ان سب چیزوں کو اب یہاں بیٹھ کے کہ براہ راست بھئی یہ تو جب ٹرائل میں پروسیڈنگ شروع ہوں گی تو وہ بتائیں گے نا یہ پیسہ کون سا پیسہ ہے، یہ کس کا پیسہ ہے، کہاں سے آیا ہے. وہاں سے یہ کوئی فوجداری پروسیڈنگ نہیں چلنی ہے، نہ اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کے تحت پروسیڈنگ چلنی ہے کوئی، نہ ہی فارن ایکس ریگولیشن، نہ انکم ٹیکس کی وہ قانون کی وائلیشن کے حوالے سے سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس چلنی ہے. وہ علیحدہ ریمیڈیز ہیں. اور جب آپ پبلک آفس ہولڈر ہیں تو یہاں تو اگر ریمیڈیز لے رہی ہیں تو پھر دو ہی ریمیڈیز بنتی ہیں. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، یا تو سپریم جوڈیشل کونسل دیکھے گی، ورنہ تو اگر عدلیہ کی آزادی کمپرومائز ہونی ہے تو پھر نیب کے پاس جائے گا. نیب کا اپنا طریقہ کار ہے، نیب کے قانون اور سامنے رکھ کے دیکھ لیں. آپ آرٹیکل 25 سامنے رکھ لیں، یعنی جو پرنسپل سیکشن 9 کے اندر ہے وہ آلموسٹ ہر جگہ اپلائی ہونے ہیں، ہر پبلک آفس ہولڈر پہ اس کانٹیکس میں اپلائی ہونے ہیں. اور قانون کو حرکت میں آنا چاہیے. بہت بڑی ذمہ داری ہے. اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس اگر آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر ججز کا بڑی سخت ہے، بہت بڑی ذمہ داریاں ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے، جیسے میں نے آپ کے سامنے کہا، پہلے بھی میں نے کہا تھا، آفینسز ان بینکنگ کرائمز کے حوالے سے بینک کا جو مینیجر جو ہے نا وہ جب جرم کرے تو اس قانون کے ساتھ اس ڈبل سزا ہے، دگنی سزا ہے، چونکہ وہ کسٹوڈین ہے. یہ اس طرح کا ایلیمنٹ جو ہے اکاؤنٹیبلٹی کا چل رہا ہے. اور یہ امپریشن بہرحال اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے، شدومت سے ہو رہی ہے. وہ سیاست جو مرضی ہم کرتے رہیں، جو مرضی ہم باتیں کرتے رہیں، اور یہ اب ایک پروسیس منطقی انجام کو پہنچنا ضروری ہے، تبھی یہ ملک آگے جائے گا. کوشش کرتا ہوں حقائق پہ بات کروں، قانونی چیز سامنے رکھوں. اور ایک بات بتا دوں اور آپ کو، جسٹس قاضی فائز صاحب کا کیس تھوڑا سا مختلف اس کانٹیکس میں ہے کہ 209 کی پروسیڈنگ شروع ہو کے آگے شو کاز ہو گیا. اب سپریم کورٹ کیا اس پروسیڈنگ کو سیٹ اسائڈ کر سکتی ہے؟ آلٹرنیٹ ریمیڈی کا پرنسپل رکھ لیں. میلافیڈی، اب میلافیڈی آپ کو میلافیڈی اس کانٹیکس میں ثابت کرنی پڑے گی. ابھی میلافیڈی ARU صحیح بنا ہے، صدر نے اختیار استعمال کیے ہیں کہ نہیں، وزیر اعظم نے استعمال کیے ہیں کہ نہیں، شہزاد اکبر نے کیے ہیں کہ نہیں، اس کا میلافیڈی سے کیا تعلق ہے؟ ایک انفارمیشن ہے، اور انفارمیشن اب آپ کے سامنے آ چکی ہے، اقرار ہو چکا ہے کئی چیزوں کے حوالے سے. تو 211 آرٹیکل کے تحت سامنے رکھتے ہوئے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سپریم کورٹ اس حوالے سے، ورنہ تو ایک نئی جورسپروڈنس ایوالو ہونی ہے. بہرحال لیٹس سی کیا ہوتا ہے. بہت بڑی ایک امتحان ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہونی ہے. اجازت دیجیے گا، شکریہ.